बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामाबाद लाल मस्जिद के हालात योजिल बिया ढेर ज़्याद कशीदा दी। द मौलाना अब्दुल अजीज़ से कोर वाला उम्मे हसन साहिबा और दागे सरा अतनह तालिबात द मदरसी या उस्ताजान आगा हुकूमत गिरफ्तार कड़ी दी। द लाल मस्जिद मुहासरा कला इंतहाई सख्त शी व इफ्तारी की द मदरसी तालिबात और इंतजामियत मुश्किलात दी। द खुराक द पारा चिकल सामान रजी अक्सर आगा पलार की सार प्रेशी द कम लाल मस्जिद गिर चापेरा सेक्टर चिकम दे आगा बंद प्रेशे दे और रिहायशान चे दा गजी दी आगी ता हम इंतहाई मुश्किलात दी। दा पूरा किस्सा द सदा वजह न शुरू शो दोबारा पूरा मसला सदा आगा हम ता उस्तवे में ढेर खलक दा एतराज के उलमा पदी वक्त की वली खामोश दी आगा पदी बाने आवाज वली नो चतई न दागे सवाल जवाब चिकम दे आगा हम पदी वीडियो की दवर पूरी कोशिश करो। पूरा वाकिया दा वा तकरीबन 27 फरवरी द ज़ियारत मोरस बांधे मारकला इस्लामाबाद की यो जुमात द तजावजात पर ज़द करा गले चिकला आगा मस्जिद तजावजात पर ज़द करा लो हुकूमत आगा द मुनहदिम कोलो कोशिश कोलो नो आगा खलको दो मौलाना अब्दुल अजीज़ से कमा कोरवाला द में हसन साहिबा गीता अप्रोच को चित्तों मुसरा उदरेगा द हुकूमत खिलाफ चिकम दे मुसरा द जुमात दा मुनहदिम कोल या दागी शहीद कोल दा मौका उम्मे हसन साहिबा तक लाड़ा सरा दखलो मदरसी द उस्ताजानो चिकम तालिबात वी आगा हम वर सरा वी दो नूर द बनीनो मदरसी उस्ताजान बकोले मौलाना अब्दुल अजीज़ से दा हम वर सरा चे अल तलाड़ अल तो हुकूमत सरा मतलब दारे खबर तरो शो हुकूमत दावेल चे मुदी जुमात ता मुतबादिल जे वर्को दा सरकारी ज़बानी जोड़ शवे दे बागा मुतबादिल ज़बानी दी या मुतमईन या ज़ियाद मुतालिबा कोला दागेना खबर चिकम दे दा खराब अशवा और उम्मे हसन साहिबा दा हुकूमत गिरफ्तार का सरदा व तालिबात पागे माने द गिरफ्तारे ना बाद द दहशतगर्द मुकदमा दर्ज हुआ चिद्दे पर सरकारी एहलकारों बाने फायरिंग करे दे दा मुकदमा पे दर्ज हुआ उसदा वाजिया खबर दा चिदा यो द दरो मुकदमा दा कदी इस किस्म से कमने सबूत दा निश्ता चे आगी पर एहलकारों बाने फायरिंग करे दे। बहरहाल चिकल आगा गिरफ्तार हुआ बिया द लाल मस्जिद द जामिया हफ्सा चिकम तालिबात दे आगी दागी द रिहाया द पारा रोडों बाने दरने शुरू की दागी द वजना रोडों मुख्तलिफ बन शो दोबारा आगी वापस आदर ने ख़त्म हम के हुकूमत आगे इलाकी सील के वो मतलब द लाल मस्जिद मुहासरा चिकम दे दा शुरू का उस इंतहाई हालात सख्ती कशीदा दिल तक द मौलाना अब्दुल अजीज़ से तरफ चिकम स्टेटमेंट्स राजिया इंतहाई सख्ती पता से हालात की खलक दा आवाज़ हम चतई मतलब दा तपोस हम कई उलमा पदी के खपल किरदार वाले नादा कई और दा सवाल मतलब दार ज़ाहिर खबर दा जहन तराजी हूँ लदी सवाल द जवाब मालूम कोशिश चमो को द इस्लामाबाद मुख्तलिफ किस्म उलमा द तरफ दागी जवाब दारजी चे मौलाना अब्दुल अजीज़ से चिकमा कोरवाला में हसन साहिबा दा प मुख्तलिफ कारणों की मुदाखलत चिकम दे दा गई मख के हम दा इस वाक़ियात उलमा द मदारिस बखबल में के रागली दी चे आगे के उम्मे हसन साहिबा गैर ज़रूरी और गैर मामूली मुदाखलत करे दे और आगे के का मतलब दारे उलमा चिकम दे मुफाहमत नवे इख्तियार करे मुसालहत नवे इख्तियार करे नागा मामला बाहम मेरा मतलब दारे ख़तरनाक हदा पूरितला वह वाक़ियात चूँकि प मीडिया बांधे नदी रागली आगा द उलमा बखबल में के रागली दी दा उम्मे हसन साहिबा द मुदाखलत द वजन उलमा चिकम दे मौलाना अब्दुल अजीज़ से उस ऑन कईना बला खबरदार चे मौजूदा का मवाक़िया शुरू शो पदी कि हम खलक पर मौलाना अब्दुल अजीज़ से बांधे एतराज़ात की एतराज़ दा की अवलने सवाल चलागना मतलब दाने मीडिया हम करे मुख्तलिफ करे दे चिकला यो इलाके के मस्जिद शहीद की दोनों अलता दो में हसन साहिबत लल ज़रूरी कस्ता सुलल ज़रूरी तासुल तक पकारो कागील तक पकारो ज़ाहिर खबर द तासुल तक पकारो नो द आगे सवाल जवाब चिकम दे मौलाना अब्दुल अजीज़ से बियोजी की दावर कई चे ज़कला नरम चे जो हुकूमत और इश्तिहारी करार करे यमा और कज़ अल ततले जमा द गिरफ्तार चिकम दे खतरा उस दा सवाल मतलब दारे हम माकूल न दे तसल्ली बख्श ज़का न दे का मौलाना अब्दुल अजीज़ से हुकूमत द तरफ इश्तिहारी हुई आगा लाल मस्जिद के हम गिरफ्तार की दी लाल मस्जिद हम पे इस्लामाबाद की दे मारकला चिकम दे ना हम पे इस्लामाबाद की दा नो दा सवाल हम माकूल न दे बल दिखी चे बल सहाफ़ी दागना दा सवाल को न दागी पर जवाब की दा मौलाना अब्दुल अजीज़ से बेना दावा ज़ कलानम ज़ो उम्मे हसन साहिबा चिकम दे दामन कमा अवागी बातवेल जितमजा अगीमा ता रिक्वेस्ट को दागी दा रिक्वेस्ट चिकम दे मा मंजूर बिया आगा दा हम वो चिदा चा जुमात दे शहीद की मतलब दारे मा ज़ा आगा खलक पे जन्म हम ना
نو داسې حالاتو کې بیا علما دا هم وایي چې مولانا عبدالعزیز صاحب مطلب دا دی نور علماء په مجلسونو کې چې کله دې حوالې سره څومره میټینګونه اوس وشو په اسلام آباد کې په هغې کې یو کې هم شرکت چې کوم دی دا نه دی کړی هغه علما په اعتماد کې اخلي نه د خپل ځان د طرف نه یو اقدام کوي خلق هغه چې کوم دی لمسوي د حکومت خلاف او بیا وروایي چې د حکومت خلاف بیا رستو چې نه خلق او دې په یو دلدل کې چې کوم دی هغه فلسو شي بهرحال دا ټوله واقعیه چې څومره روانه ده افسوس نه چې کوم دی احتیاط دا بهتر دی نو موجوده صورتحال کې د دې خبرې نوټس اخیستل پکار دي ملي قومي مذهبي مشرانو له منځ کې مداخلت پکار دی حکومت له هم کمپرومایز پکار دی چې دوباره داسې غټه سانحه وشي آلریډي په ملک کې بدامني ده مختلف قسمه واقعیات چې کوم دی هغه مخې ته راځي او علماء له هم سټینډ اخیستل پکار دي مولانا عبدالعزیز صاحب له هم کمپرومایز پکار دی علماء سره مشاورت پکار دی په ټوله او چې څومره مطلب دی د وفاق المدارس مشران دي د هغې په سرپرستۍ کې یو کار پکار دی هغې په اعتماد کې اخیستل پکار دی خپل دایره اختیار کې دننه چې کم کار د ده په دایره اختیار کې راځي د ده ذمهواري جوړېږي هغه کول پکار دي بل دا خبره هم چې کوم دی علما دا کوي چې مولانا عبدالعزیز صاحب ام حسان صاحبه چې کومه د هغه کورواله ده د هغې سرګرمیانې تر مدرسې پورې محدود کول پکار دي هغه دې د مدرسې په دننه امورو کې کار ساتي هغه دې چې کوم دی په هر امورو کې مداخلت دا نه کوي ظاهره خبره ده دا هم یو معقول خبره ده او یو معقول وجه ده بهرحال الله دې وکړي چې حالات دوباره معمول ته راشي څه قسمه سانحه ونه شي دا وخت چې کوم دی د مطلب دا دی دا د دې خبرې دی چې د دې حالاتو د نزاکت ادراک وشي که دوباره الله دې نه کې اپریشن وشي نو په هغې کې به نقصان دا کېږي چې دغه بچیانې چې مور پلار سبقونو دپاره راستولي دي هغه به پکې شهیدانې کېږي مدرسې ته به نقصان رسي مسجد ته به نقصان رسي دوباره به چې کوم دی د دې نه مطلب دا دی نوې بدامني هغه جنم اخلي نو دې د وجې نه دواړو قوتونو نه چې کوم دی په دې وخت کې څه ناڅه کمپرومایز پکار دی لچک اختیارول پکار دي چې مثلا په خیر او عافیت سره هغه حل شي او مطلب دا دی ملک د یو نوې سانحې نه دا بچ